भूमि भारती के फील्ड टेक्निकल मुलाजमीन ने एबिट्स में CCLA के दफ्तर के सामने एहतजाज करते हुए 300 मुलाजमीन को बरतरफ करने के फैसले को वापस लेने का मुतालबा किया है। महकमा माल की स्कीम भूमि भारती के फील्ड टेक्निकल मुलाजमीन ने आज एबिट्स इलाके में वाक़ चीफ कमिश्नर ऑफ लैंड एडमिनिस्ट्रेशन के दफ्तर के सामने एहतजाज किया। मुलाजमीन का कहना था कि वो कई सालों से अराजियाती मसाइल के हल के लिए खिदमात अंजाम दे रहे हैं, लेकिन अब उनके रोजगार पर खतरा मंडरा रहा है। एबिट्स में वाक़ CCLA के दफ्तर के बाहर उस वक्त सूरत हाल कशीदा हुई जब भूमि भारती प्रोजेक्ट के फील्ड टेक्निकल मुलाजमीन की एक बड़ी तादाद वहां पर इकट्ठा हुई। उन्होंने कहा कि 300 मुलाजमीन को अचानक बरतरफ कर दिया गया है, जिसकी वजह से उनके अहले खाना शदीद परेशान है। मुजाहिरीन ने इंकशाफ किया कि वो पिछले 15 महीनों से तनख्वाहों से महरूम है। कठिन हालात के बावजूद वो ज़मीनी मसाइल को हल करने की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। उन्होंने हुकूमत और मुताल्लिक़ा हुकाम से ये मांग की है कि बरतरफ किए गए 300 मुलाजिमीन का हुक्म बरतरफी फ़ौरन वापस लिया जाए, उनकी खिदमात को बहाल किया जाए। तमाम 636 मुलाजमीन को मुस्तकिल मुलाजिमत फराहम की जाए और पिछले 15 महीनों से रोकी गई तमाम तनख्वाहें फौरी तौर पर अदा की जाए। मुलाजमीन ने दो टोक अल्फाज में ये कहा है कि अगर हुकूमत ने फौरी तौर पर मुदाखलत कर उनके मसाइल का हल नहीं निकाला तो वो अपने एहतजाज में शिद्दत लाएंगे और तेलंगाना में बड़े पैमाने पर एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगे। तेलंगाना के वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने एक आला सतही जायजा इजलास मुनक्किद करते हुए सरकारी अस्पतालों में तिबी खिदमात को मज़ीद बेहतर बनाने पर जोर दिया है। हैदराबाद के सेक्रेटरीट में तेलंगाना के वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने वरंगल, हनमकुंडा और जंगामा अजला के अरकान असम्बली और आला अहदेदारों का एक तफसीली जायजा इजलास तलब किया। आला सतही इजलास में वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा के अलावा वज़ीर कोंडा सुरेखा, अरकान असम्बली कडियम श्रीहरि, पल्ला राजेश्वर रेड्डी, नैनी राजेंद्र रेड्डी, आर प्रकाश रेड्डी, KR नागराजू के अलावा महकमा सेहत के सीनियर हुकाम ने शिरकत की। दरियासना जंगामा मेडिकल कॉलेज और जनरल हॉस्पिटल, नरसमपेट मेडिकल कॉलेज और जनरल हॉस्पिटल, काकतिया मेडिकल कॉलेज और MGM हॉस्पिटल में आवाम को फराहम की जाने वाली तिबी खिदमात का जायजा लिया गया। वरंगल में ज़ेर तामीर सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के तामीराती कामों की पेशरफ्त का जायजा लेते हुए वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने कामों में तेजी लाने की हिदायत जारी की। तीनों अजला के सरकारी अस्पतालों में मियारी तिबी खिदमात की फराहमी, बुनियादी ढांचे की तरक्की, ज़रूरी अमले और तिबी आलात की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए भी वाज़ेह अहकामात जारी किए गए। BRS के उस्मानिया यूनिवर्सिटी के रहनुमा नागेंद्र की क़यादत में इंजीनियरिंग कॉलेज के तलबा ने ज़बरदस्त एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद किया और वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की जानिब से इंजीनियरिंग के तलबा के खिलाफ किए गए तबसरे की मजम्मत की। हैदराबाद की तारीखी उस्मानिया यूनिवर्सिटी के इंजीनियरिंग कॉलेज में आज तलबा ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। एहतजाज की क़यादत BRS OU के लीडर नागेंद्र ने की। एहतजाजियों ने तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के मुबैना तौहीन आमेज़ बयानात पर शदीद गम व गुस्से का इजहार किया। तलबा ने कहा कि ये किसी भी सूरत में नाकाबिल कबूल है कि इंजीनियरिंग के तलबा को इस तरह से निशाना बनाया जाए और ये कहा जाए कि वो नौकरी के लिए दरख्वास्त तक नहीं लिख सकते। तलबा का कहना था कि इस तरह के बयानात नौजवानों के हौसले पस्त करते हैं। BRS रहनुमा नागेंद्र और दीगर तलबा ने इस बात पर जोर दिया कि रियासत की तरक्की में इंजीनियर्स का किरदार रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। शहर के प्रोजेक्ट्स, सड़कें, पुल, आबपाशी की स्कीमात और टेक्नोलॉजी का शोबा ऐसे कई शोबे हैं जिनकी तामीर व तरक्की में इंजीनियर्स ने हमेशा से अहम और कलीदी किरदार अदा किया है। तलबा ने पुरजोर मुतालबा किया है कि बासलाहियत और मेहनती इंजीनियर्स की तस्दीक करने के बजाय उनकी सलाहियतों का एतराफ़ किया जाए और रियासत के नौजवानों के लिए रोज़गार के नए मौक़े फराहम किए जाएँ। रियासत तेलंगाना के वज़ीर बराए मेहनत व रोज़गार डॉक्टर G विवेक वेंकट स्वामी ने कहा है कि जर्मनी और जापान की ज़बानें सीखने वाले हुनरमंद नौजवानों को लाखों रुपये माहाना तनख्वाह पर मुलाजिमतें फराहम की जाएगी।
تلنگانہ حکومت نے ریاست کے نوجوانوں کو بین الاقوامی معیار کا ہنرمند بنانے اور بیرون ملک روزگار کے سنہری مواقع فراہم کرنے کے لیے ایک اہم قدم اٹھایا۔ تلنگانہ کے وزیر برائے محنت، روزگار اور کانکنی ڈاکٹر جی وویک وینکٹ سوامی نے زور دیا ہے کہ نوجوانوں کو جرمن اور جاپانی زبانوں کو سیکھنا چاہیے۔ جو نوجوان جرمن اور جاپانی زبانوں کی تربیت مکمل کریں گے انہیں بیرون ملک لاکھوں روپے کی ملازمتوں کے مواقع مل سکتے ہیں۔ انہوں نے مندامری میں اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر اور جرمن زبان کے تربیتی مرکز کے دورے کے موقع پر کہا کہ آج دنیا کے ترقی یافتہ ممالک جیسے جرمنی اور جاپان میں ہنرمند افرادی قوت کی شدید کمی پائی جاتی ہے۔ حکومت کی جانب سے ایسے تربیتی مراکز قائم کیے جا رہے ہیں تاکہ تلنگانہ کے نوجوان عالمی منڈیوں کی ضروریات کو پورا کر سکے۔ امریکہ کا دورہ کر رہے تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا ڈلاس انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے قائدین اور انڈین اوورسیز کانگریس کے رہنماؤں اور کارکنان نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا امریکہ کے سرکاری دورے پر ہیں۔ وہ ڈلاس انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچے جہاں پر NRI تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی، انڈین اوورسیز کانگریس کے رہنماؤں اور کارکنان نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ بالتیمور میں منعقد امریکی تیلگو ایسوسی ایشن کی 3 روزہ کانفرنس میں شرکت کے بعد ملو بھٹی وکرمارکا ڈلاس پہنچے۔ اپنے اس دورے کے دوران وہ مختلف کمپنیوں کے نمائندوں اور صنعت کاروں سے ملاقاتیں کریں گے۔ سنگاریڈی کے حکام پر مشتمل ایک وفد بھی ان کے ہمراہ ہے جو ریاست میں صنعتی ترقی، جدید ٹیکنالوجی کے فروغ اور اہم معدنیات کے شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع پر تبادلہ خیال کرے گا۔ حیدرآباد میں 2 روزہ دوسرے برکس اینٹی کرپشن ورکنگ گروپ اور ایسٹ ریکوری کے اجلاس کا آغاز ہوا۔ حکومت ہند کی پرسنل اینڈ ٹریننگ ڈپارٹمنٹ کی سیکرٹری رچنا شاہ نے افتتاحی تقریب سے خطاب کیا۔ حیدرآباد میں آج سے 2 روزہ دوسرے برکس اینٹی کرپشن ورکنگ گروپ اور برکس ایکسپرٹ نیٹ ورک آن ایسٹ ریکوری کا آغاز ہوا ہے۔ اس اجلاس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے حکومت ہند کے محکمہ پرسنل اینڈ ٹریننگ کی سیکرٹری رچنا شاہ نے کہا کہ بدعنوانی پائیدار اور جامع ترقی کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بدعنوانی نہ صرف پبلک فنڈز کو اسپتالوں، اسکولوں اور بنیادی ڈھانچوں جیسے اہم شعبے سے ہٹا دیتی ہے بلکہ عوامی اعتماد کو بھی مجروح کرتی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ کوئی بھی ملک بدعنوانی کی لعنت سے محفوظ نہیں ہے اور تنہا اس کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے غیر قانونی مالیاتی بہاؤ کو روکنے کے لیے مشترکہ اور مربوط بین الاقوامی تعاون کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی خطے کو جرائم سے فائدہ اٹھانے والوں کی پناہ گاہ نہیں بننے دینا چاہیے۔ رچنا شاہ نے مفرور مجرموں کا سراغ لگانے، انہیں گرفتار کرنے اور چوری شدہ اثاثوں کی بازیابی اور سرحد پار سے غیر قانونی رقومات کی منتقلی کو روکنے کے لیے تمام راستے بند کرنے اور تعاون کو مضبوط بنانے کی اپیل کی۔ آپ کو بتا دیں کہ اس 2 روزہ اجلاس میں برکس ممالک کے درمیان معلومات کے تبادلے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نیٹ ورک اور ڈیجیٹل گورننس پر بھی تفصیلی غور و خوض کیا جا رہا ہے۔ حکومت تلنگانہ اور تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ نے ریاست کے مساجد سے وابستہ ائمہ اور مؤذنین کے لیے اعزازیہ جاری کر دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ حکومت تلنگانہ اور تلنگانہ وقف بورڈ نے ماہ جولائی 2026 کے لیے ریاست کے ائمہ اور مؤذنین کے اعزازیے کے لیے 8,49,90,000 روپے کی رقم جاری کی ہے۔ ریاست تلنگانہ کے کل 16,511 ائمہ اور مؤذنین اس اعزازیے سے مستفید ہوں گے۔ تلنگانہ وقف بورڈ کے چیئرمین سید عظمت اللہ حسینی اور CEO نے ائمہ اور مؤذنین کے لیے اعزازیہ کی رقم جاری کرنے پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی، نائب وزیر اعلیٰ و وزیر خزانہ ملو بھٹی وکرمارکا اور وزیر برائے اقلیتی بہبود کا شکریہ ادا کیا ہے۔ DMK رہنما اور تمل ناڈو اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ادیانیدھی اسٹالن کو چنئی میں ان کی رہائش گاہ سے پولیس نے حراست میں لے لیا۔ ذرائع نے بتایا DMK کے سینئر رہنما اور اپوزیشن لیڈر ادیانیدھی اسٹالن کو چنئی کے علاقے نیلنکارائی میں واقع ان کی رہائش گاہ سے پولیس نے
हिरासत में लिया। इस गिरफ्तारी के दौरान पुलिस और डीएमके के कारकुनान के दरमियान कशीदगी देखी गई। कारकुनान ने पुलिस की गाड़ी को रोकने की भी कोशिश की है। तंजावुर में कावेरी तनाज़े पर मुनक्किद एक एहतजाजी जलसे से खिताब करते हुए उद्यानिधि स्टालिन ने मुबैना तौर पर एक मुतनाज़ा बयान दिया था। मजमे ने जब अदाकारा त्रिशा का नाम लेकर नारेबाजी की थी तो उद्यानिधि ने तौहीन-आमेज़ तबसरा किया था। उनके इस बयान पर हुक्मरान जमात टीवीके और दीगर हलकों का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। टीवीके की ख़वातीन विंग की जानिब से दर्ज कराई गई शिकायत और नेशनल कमीशन फॉर वुमेन को दिए गए नोटिस के बाद पुलिस ने फौरन कार्रवाई करते हुए एफआईआर दर्ज की। बताया जाता है कि डीएमके के हामियों की एक बड़ी तादाद ने शदीद एहतजाज किया, ताहम पुलिस ने हालात पर काबू पाया। हिरासत में लिए जाने के बाद मीडिया से बात करते हुए उद्यानिधि स्टालिन ने इस कार्रवाई को सियासी इंतकाम करार देते हुए कहा कि उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया था। टीपीसीसी के कारगुजार सदर जग्गा रेड्डी ने सूर्यापेट जिले के तुंगातुर्ती असम्बली हलके में पैदा होने वाली कशीदा सूरत हाल और तनाज़ात पर अपनी रिपोर्ट तैयार कर पार्टी सदर महेश कुमार गौड़ को सौंप दी। सूर्यापेट जिले के तुंगातुर्ती हलके के अंदर कांग्रेस पार्टी के मंदरल सुदूर की तकर्रियों के बाद शुरू होने वाला तनाज़ा इस हद तक बढ़ गया था कि मुकामी कायदीन और कारकुनान सड़कों पर उतर आए थे। यहाँ तक कि मुकामी एमएलए अहमसा मिल के हामियों और भुंगीर के एमपी चामला किरण कुमार रेड्डी के हामियों के दरमियान इतनी कशीदगी बढ़ गई थी कि तलख कलामी और दंगे की नौबत आ गई थी। इस संगीन सूरत हाल का नोट लेते हुए रियासती कांग्रेस हाईकमान ने फौरी तौर पर मदाखलत कर टीपीसीसी के कारगुजार सदर जग्गा रेड्डी को इस मामले की जांच की जिम्मेदारी सौंपी थी। जग्गा रेड्डी पिछले कई दिनों से दोनों फरीकैन सीनियर कायदीन और आम कारकुनान से मुलाकातें कर रहे थे और ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा ले रहे थे। आपको ये भी बता दें कि हाल ही में इस हल्के के तनाज़े पर कुछ वज़रा और मुकामी अरकान असम्बली के बयानात भी सामने आए थे, जिन्होंने मज़ीद हलचल मचा दी थी, जिसकी वजह से जग्गा रेड्डी को रिपोर्ट पेश करने में कुछ ताख़ीर हुई थी। आज उन्होंने तमाम पहलुओं का अहाता करने के बाद साफ सफात पर मुश्तमिल एक जामे रिपोर्ट टीपीसीसी के सदर महेश कुमार गौड़ के हवाले कर दी। शहर हैदराबाद में एच-फास्ट और जीएचएमसी की फूड सेफ्टी टीम ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए शहर के मुख्तलिफ इलाकों में छापे मार कर 25 टन से ज़ायद मिलावटशुदा मसाले जात जब्त कर लिए हैं। शहर हैदराबाद और दीगर मकामात पर अवाम की सेहत के साथ खिलवाड़ करने का सिलसिला जारी है। हालांकि एच-फास्ट टीम और जीएचएमसी की फूड सेफ्टी टीम ने अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखी हैं। एच-फास्ट और जीएचएमसी के हुकाम ने एक मुश्तरका कार्रवाई करते हुए शहर के 13 मुकामात पर छापा मारा और 25,000 किलोग्राम यानी 25 टन से ज़ायद मिलावटशुदा मसाले जात जब्त कर लिए। इस कार्रवाई के दौरान जो इंकशाफात हुए हैं वो अवाम के रोंगटे खड़े कर देंगे। बताया जाता है कि मुनाफा कमाने के लिए मसालों का रंग, चमक, वज़न और हजम बढ़ाने के लिए उनमें मसनवी रंगों का इस्तेमाल किया गया। इतना ही नहीं, ख़तरनाक कपड़े रंगने वाले केमिकल्स, चमक पैदा करने के लिए टैल्कम पाउडर और राइस ब्रान ऑयल का भी इस्तेमाल किया गया। हुकाम का कहना था कि सड़े हुए मसालों में जहरीले केमिकल मिलाकर बाज़ारों में फ़रोख्त किया जा रहा था। माहिर सेहत का कहना है कि ये केमिकल्स इंसानों में जिगर, गुर्दे की खराबी, मैदे के अमराज और कैंसर जैसे मोज़ी अमराज का सबब बन सकते हैं। पुलिस ने इस सिलसिले में 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए हैं। आपको ये बता दें कि एच-फास्ट टीम ने 140 दिनों के दौरान 659 यूनिट पर छापे मारे हैं। 202 एफआईआर दर्ज की जा चुकी हैं और अब तक 246 टन मिलावटशुदा अशिया भी जब्त हुई हैं, जिनमें सिर्फ मसाले जात ही नहीं बल्कि अदरक लहसुन का पेस्ट, गोश्त, पनीर, दूध की मसनूआत, फल, अचार, चाय और पीने का पानी भी शामिल है। इंतज़ामिया ने शहरियों से अपील की है कि वो किसी भी मशकूक या फिर मिलावटी या गैर मियारी खुराक की खरीद व फरोख्त की इतला फौरी तौर पर 100 डायल करके दें या एच-फास्ट के हेल्पलाइन नंबर पर इतला करें। थाईलैंड से दिल्ली आ रही एयर इंडिया की परवाज में तेज हवा के झटकों की वजह से अफरा तफरी मच गई। कई मुसाफिर जख्मी हो गए।
ذرائع نے بتایا کہ ایئر انڈیا کی تھائی لینڈ سے دہلی آ رہی پرواز میں شدید ٹربولنس یعنی تیز ہوا کے جھٹکوں کی وجہ سے افراتفری کا ماحول پیدا ہو گیا۔ یہ طیارہ تھائی لینڈ کے پھوکیت سے دہلی آ رہا تھا اور منزل کے قریب ہی ٹربولنس کا شکار ہو گیا۔ ٹربولنس اتنا شدید تھا کہ کسی کے کان میں تو کسی کی گردن میں چوٹیں آئی ہے۔ زخمی ہونے والے مسافروں کا علاج کیا جا رہا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ٹربولنس کی وجہ سے طیارے کی بلندی میں بھی اچانک معمولی تبدیلی آئی۔ کمپنی کے مطابق طیارہ دہلی میں بحفاظت اتر گیا اور تمام مسافروں کے ساتھ ساتھ عملے کے اراکین کو بھی بحفاظت باہر نکالا گیا۔ مسافرین نے بتایا کہ دہلی میں لینڈنگ سے کچھ دیر پہلے طیارہ اچانک نیچے آنے لگا اور ہچکولے کھانے لگا۔ اس سے مسافروں میں چیخ و پکار مچ گئی اور کئی مسافر زخمی ہوئے۔ تاہم پائلٹ نے بڑی مشکل سے طیارے کو کامیابی کے ساتھ لینڈ کرایا۔ ایک مسافر کا کہنا تھا کہ طیارے میں تقریباً 100 مسافر تھے، جن میں 70 سے 80% مسافر زخمی ہوئے ہیں۔ انہوں نے ایئر انڈیا کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور،